वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा है कि हुकूमत अपने 5 साल मुकम्मल करेगी। उन्होंने कहा वो कौन हैं जिनको मुल्क तरक्की करता हुआ अच्छा नहीं लगता, आइन को री राइट किया गया। एक तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि एक शख्स को लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जजों ने आइन को री राइट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के जजों को कहना चाहती हूँ कि मुल्क को चलने दें। कहा जाता है कि ज़मीर के मुताबिक फ़ैसले करते हैं, फ़ैसले ज़मीर के मुताबिक नहीं, आइन के मुताबिक होने चाहिए। आपने अपना ज़मीर बेचा हुआ है तो हम क्या करें। PTI को वो रिलीफ दिया गया जो उसने मांगा ही नहीं था। मरियम नवाज ने यह भी कहा कि किसी ने सियासी अदम इस्तेहकाम लाने की कोशिश की तो आहनी हाथों से निपटा जाएगा। कौम से वादा करती हैं कि जब तक ओहदों पर हैं मुल्क की खिदमत करते रहेंगे। एक जमात को फेवर करने के लिए, एक हारे हुए शख्स को फेवर करने के लिए जो आज कौम का मुजरिम है, आप देखें उसको लाने के लिए आइन को रीराइट कर रहे हैं। उनसे तहरीक इंसाफ ने मांगा भी नहीं वो जो उनको मिल गया है, ट्रे में रख के पेश किया उनको और उनको कहा है कि 15 दिन के अंदर अंदर तहरीक इंसाफ ज्वाइन करो। वो तहरीक इंसाफ जो बतौर जमात पार्लियामेंट में एग्जिस्ट ही नहीं करती, वो अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जानकर एक एफिडेविट जमा करा चुके हुए हैं। उनको कहा गया है कि नहीं वो एफिडेविट ठीक नहीं है, तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करो। और अगर एक हुकूमत आ गई है जो मुल्क को बुहरान से निकाल रही है, इकॉनमी को स्टेबलाइज कर रही है, आवाम की तकालीफ दूर करने के लिए दिन रात मेहनत कर रही है, तो मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ये अर्ज करना चाहती हूँ कि चलने दो इस मुल्क को। जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हो वो शख्स इस कौम का मुजरिम है। आपके लिए हम इतना आसान नहीं होने देंगे। इंशाअल्लाह ताला ये हुकूमत 5 साल पूरे करेगी और अगर इसने किसी ने इसको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की, किसी ने रखना डालने की कोशिश की, किसी ने पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी लाने की कोशिश की, तो उसके साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा। आप कहते हैं कि हम अपने ज़मीर के मुताबिक फ़ैसले करते हैं। आपको ज़मीर के मुताबिक फ़ैसले नहीं करने होते, आपको आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करने होते हैं। अगर आपका ज़मीर बिका हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मुल्क में आइनी बहरान और आइनी ब्रेक डाउन का खतरा है। इक़्तिदार छिन जाने के बाद PTI पाकिस्तान के लिए खतरा बन गई। PTI को अमरीका से इमदाद मिल रही है। सियासत तमाम इदारों में सिरायत कर चुकी है, जिनमें से अदलिया सर फहरिस्त है। जी न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अदलिया में सियासी ताल्लुक़ काम कर रहा है। आप अदलिया के रिमार्क्स देख लें। उन्होंने कहा कि मुझे आइनी ब्रेक डाउन नज़र आ रहा है। अकेले अपनी मर्जी के सियासी फैसले शुरू हो जाएं तो ये कहाँ तक चलेगा। आइनी ब्रेक डाउन से क्या मुराद है 2-4-10 दिन में पता चल जाएगा। ये किसी असूल या किसी उस प्रिंसिपल के ऊपर जो है ये सारा कुछ नहीं हो रहा। ये सारी पॉलिटिक्स जो है सरायत कर गई हुई है सारे के सारे अदारों के अंदर, और जुडिशरी उनमें सारे फहरिस्त है। मेरी गट फीलिंग है कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, कोई इसके पीछे कोई मेरा आर्गूमेंट नहीं है, जो है ये मेल्ट डाउन होने वाला है, कोई ना कोई आईनी जो है मेल्ट डाउन होने वाला है। फिच की रिपोर्ट आई है, वो तो आपकी हुकूमत को 18 माह चलते हुए देख रहे हैं, मगर उसके बाद भी इलेक्शन नहीं देख रहे हैं, उसके बाद भी वो एक टेक्नोक्रेट काइंड ऑफ सेटअप देख रहे हैं। आप खुद पहुंच गए कंक्लूजन के ऊपर। मैं तो इशारों में बात कर रहा था। ये इस किस्म की सिचुएशन मैंने जैसे कहा ये टेनेबल नहीं है। इस जो हालात हैं ये टेनेबल नहीं है। पहले जो सिचुएशंस जो हुई हैं उससे कहीं ज्यादा गंभीर है जो हालात पैदा हुए हैं। ये 18 महीने बड़ी लंबी मुद्दत होती है। 18 महीने में बड़ा कुछ हो सकता है, बड़ा कुछ नहीं भी हो सकता। बड़ी लंबी उन्होंने बड़ा सेफ प्ले किया है फिच ने, जो उन्होंने प्रेडिक्शन की है, जो भी उन्होंने एनालिसिस किया है, और उसके रिजल्ट में वो इलेक्शन नहीं देखते। उसके रिजल्ट में हमारे इधर लोग बैठे हुए हैं, हमारे सियासी बरादरी के लोग बैठे हुए हैं जो इस वक्त अपने आप को प्रेजेंट करने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि कोई इस किस्म का हादसा हो जाए। ये फैसला आप कह सकते हैं कि थोड़ा प्री मैच्योर हमने डिक्लेयर किया, और इत्तेहादी जो है हमारे जो हैं उनकी जो मशावरत जो है वो अशद ज़रूरी है, और वो इंशाअल्लाह ताला जैसे भी कंसेंसस क्रिएट होगा उसके मुताबिक जो है एक्शन लिया जाएगा। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हामिद खान ने भी मुल्क में आइनी ब्रेक डाउन का खदशा जाहिर कर दिया। कहा मौजूदा हुकूमत खुद गैर आइनी हरकतों से मुल्क को आइनी ब्रेक डाउन की तरफ ले जा रही है। जिन्हें इसके प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू में उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट में एड हॉक जजेस की तैनाती गलत और बदनीयती पर मबनी इक़दाम है। माजी में गलत फैसले करने के लिए एड हॉक जजेस को इस्तेमाल किया गया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बार काउंसिल में कुछ लोग एस्टैब्लिशमेंट की लाइन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, वो वकीलों की नुमाइंदगी नहीं कर रहे।
تحریک انصاف مخالفت کر رہی ہے ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کی، پاکستان بار کونسل کی طرف سے حمایت کی گئی ہے، 56,000 کیسز کا معاملہ ہے۔ یہ بالکل غلط فیصلہ ہے اور ہمیشہ سے وکلا برادری نے مخالفت کی ہے ڈھاکزم کی، ڈھاک ججز کی۔ یہ اس وقت مخصوص لوگ ہیں پاکستان بار کونسل نے جو کہ ہر قسم کی اسٹیبلشمنٹ کی لائن کو ٹو کر رہے ہیں، وہ وکیلوں کی نمائندگی نہیں کر رہے۔ ڈھاک ججز کی اپوائنٹمنٹ کا جو انیشیٹو لیا گیا ہے وہ بالکل غلط اور بدنیتی پہ مبنی۔ یہ لوگوں کو نہیں پتا کہ ڈھاک ججز کو کس طرح استعمال کیا گیا ہے پاکستان کی تاریخ میں غلط مقدمات کے فیصلے کرنے میں۔ ہمارے ساتھ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب موجود تھے، وہ اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ ملک ایک کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف جا سکتا ہے جس طرف صورتحال جا رہی ہے۔ آپ کو بھی کیا اس بات کا خدشہ نظر آ رہا ہے اس وقت؟ بالکل نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ انہی کی حرکتوں کی وجہ سے یہ کام ہونے جا رہا ہے۔ یہ ہر غیر آئینی حرکت کر رہے ہیں اور سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کر رہے۔ یہ خود کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف ملک کو لے کے جا رہے ہیں جو موجودہ حکومت ہے۔ یہ جب سننے میں آتا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا پچھلے مخصوص رشتوں پر فیصلہ ہوا ہے، یہ حکومت کہتی ہے کہ ہم اس پر عمل درآمد نہیں کریں گے، سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے ملک میں جوڈیشل سسٹم بلکہ سارا کانسٹیٹیوشنل سسٹم کولیپس کر جاتا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے آرڈر پر عمل درآمد سے متعلق الیکشن کمیشن کا اجلاس شروع ہو گیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں۔ مزید اس سے متعلق کیا معلومات ملی ہیں؟ نمائندہ جیو نیوز نوشین یوسف ہمارے ساتھ موجود ہیں، سے جانیں گے۔ نوشین بتائیے۔ جی بالکل، آج دوسری بار اجلاس ہو رہا ہے جو کہ سپریم کورٹ کی جانب سے جو مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلہ ہے اس کے حوالے سے، اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اجلاس کی صدارت کریں۔ گزشتہ روز بھی اجلاس ہوا تھا سینئر ممبر کی زیر صدارت، لیکن آج اس اجلاس کا دوبارہ اجلاس ہو رہا ہے اور اس میں جو سپریم کورٹ کو کی جانب سے جو فیصلہ آیا ہے اس کی روشنی میں جو الیکشن کمیشن کے سیکرٹری ہیں اور جو الیکشن کمیشن کے حکام ہیں ان کی جانب سے کمیشن کو بریفنگ دی جا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ نوشین۔ تحریک انصاف نے 38 آزاد اراکین قومی اسمبلی کی فہرست الیکشن کمیشن میں جمع کرا دی ہے۔ تحریک انصاف کے نمائندے نے الیکشن کمیشن میں فہرست جمع کرائی ہے۔ اراکین اسمبلی کی فہرست کے ساتھ اضافی دستاویز بھی منسلک ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 3 آزاد ارکان کے بیان حلفی اب تک جمع نہیں کرائے گئے۔ صاحبزادہ محبوب سلطان، مبین عارف اور ریاض فتیانہ بیرون ملک ہیں۔ ان 3 ارکان کے پارٹی وابستگی فارم آج جمع کرائے جائیں گے۔ جنوبی وزیرستان میں وانا بازار کے قریب دھماکے سے 2 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے۔ دھماکہ خیز مواد موٹر سائیکل میں نصب تھا۔ پولیس ذرائع کے مطابق بارودی مواد کا دھماکہ وانا بازار امن چوک کے قریب ہوا۔ دھماکے میں 2 افراد جاں بحق اور 1 پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو DHQ اسپتال وانا منتقل کر دیا گیا۔ دھماکے میں امن کمیٹی کے رضاکاروں کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا۔ DIG CTD عثمان اکرم گوندل کا کہنا ہے کہ CTD پنجاب نے اسامہ بن لادن کا قریبی ساتھی گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار دہشت گرد امین الحق القاعدہ کا سرکردہ جنگجو ہے اور اس کا نام اقوام متحدہ کی عالمی دہشت گردوں کی فہرست میں بھی شامل ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے DIG CTD عثمان اکرم گوندل کا کہنا تھا کہ گجرات سے گرفتار دہشت گرد امین الحق کو اسامہ بن لادن کے سیکیورٹی سپروائزر کے طور پر جانتے ہیں۔ اسے 2007 میں بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ 4 سال جیل کاٹنے کے بعد وہ رہا ہوا۔ اگست 2021 میں امین الحق کو افغانستان میں دیکھا گیا۔ DIG CTD کا کہنا ہے کہ دہشت گرد امین الحق حال ہی میں پاکستان میں داخل ہوا تھا۔ اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔